बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान ने सियासत में आने से पहले जो गर्दान शुरू की थी कि ये सब चोर हैं, ये डाकू हैं, ये इस मुल्क के साथ मुखलिस नहीं हैं, वही उसने रखी अपने इक़्तिदार में आने के बाद। और इक़्तिदार से निकलने के बाद भी उसने अपने स्टांस में कोई तब्दीली नहीं लाया। वही गर्दान, वही सबक जो उसने याद किया था अपनी सियासत शुरू करने से, सियासत थी या जो भी थी या जैसे भी उसने शुरू की, वही उसने रखा। उसने नवाज़ शरीफ को गालियाँ निकाली, उसने आसिफ जरदारी को गालियाँ निकाली, उसने मौलाना फजल रहमान को गालियाँ निकाली, वो चोर डाकू डीजल जो भी कहा। बल्कि इक़्तिदार से निकलने के बाद तो उसने इस्टेब्लिशमेंट के बारे में भी जो ज़ुबान इस्तेमाल की वो अपनी जगह एक अलग ही मकाम रखती है। लेकिन हुकूमत, नई आने वाली हुकूमत उसके ख़िलाफ़ कुछ भी नहीं कर पा रही है। वो कौन सी ताकतें हैं, वो उसको कौन सी सपोर्ट है, वो कोई रूहानी ताकतें हैं, वो कोई खुफिया ताकतें हैं, वो किसका लाडला है कि उसको कोई ना उसे पकड़ सकता है, ना कोई उसके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई कर सकता है। आप ये देखें कि हुकूमत से निकलते ही उसने, बल्कि हुकूमत से निकलने से पहले 27 मार्च से जो उन्होंने वो अपना साइफ़र लहराना शुरू किया है कागज़ के, जनाब ये साइफ़र आ गया है और ये पाकिस्तान से गद्दारी हो गई है और ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश हो गई है और अमेरिका ने साजिश की है। अब वो चोरों डाकुओं को इक़्तिदार में लेकर आएंगे और फिर पीडीएम की हुकूमत बन गई। वो चोर और डाकू डिक्लेयर हो गए जो अमेरिका ने लेकर आने थे, पीडीएम वाले, जिसमें पीपल्स पार्टी, नून लीग और मौलाना फजल रहमान की जमात और दीगर जमातें भी सारी शामिल थी। और इस सारे एक्ट में, इस सारे ड्रामे में सपोर्टर कौन थे, फैसिलिटेटर कौन थे? इस्टेब्लिशमेंट। इमरान खान साहब ने उन्हें, वो गद्दार से शुरू हुए, मीर जाफ़र, मीर सादिक, हलाकू खान और वो न्यूट्रल करके गद्दार, वो सॉरी जानवर, और जो कुछ कह सकते थे उन्होंने कहा। और अपना ये बयानिया उन्होंने एक दिन के लिए नहीं बदला। अच्छा, फिर उन्होंने सीनियर जो ऑफिसर्स थे उनको नाम ले लेकर, वो सेक्टर कमांडर हों, वो डीजीसी हों, एक एक के ऊपर इल्ज़ाम लगाने शुरू किए कि लोगों को नंगा करके मार रहे हैं, उनके साथ जिनसी तशद्दुद कर रहे हैं, जो जो कुछ हो सकता था वो सारा कुछ उन्होंने किया। अच्छा, ये सारा कुछ करके वो बाहर आ गए। हुकूमत गिरी कैसे थी? फौज ने कहा कि हम हो गए हैं ए पॉलिटिकल, हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, सियासी जमातें जाने और आप जाने, इमरान खान साहब जाने और सियासी जमातें जाने। सियासी जमातों ने मिला, वही पार्टियां जो इमरान खान साहब के साथ मिली हुई थी, उनके साथ मिलकर वो कर रही थी, हुकूमत बनाई हुई थी, वो टूट गई, अलग हो गई और दूसरी तरफ चली गई तो हुकूमत बन गई थी। लेकिन हुकूमत में पता नहीं क्या खौफ है, क्या डर है उन्हें कि वो इमरान खान के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर सके। अच्छा, चीज़ें शुरू हुई कि जनाब हम केसेस बना रहे हैं, केसेस मौजूद हैं। तोशा खाना का केस था जिसके बारे में पहले से शोर मच गया हुआ था कि वो घड़ी चोर हैं और पता नहीं बाकी सारी चीज़ों के हवाले से। फिर फॉरेन फंडिंग केस एक इतना मजबूत केस था जो 8 साल से चल रहा था, उसका फैसला भी आ गया। इलेक्शन कमीशन ने उन्हें उसमें डिक्लेयर कर दिया कि वो फॉरेन फंडिंग केस गलत है, गलत तरीके से पैसे आए हैं। सारी उसकी इन्वेस्टिगेशन थी कि कहाँ कहाँ से पैसे आए, पार्टी फंड में आ गए, हॉस्पिटल के नाम पे लिए, चैरिटी के नाम पे लिए, सियासत के लिए इस्तेमाल हुए, 2 नंबर तरीके से निकाले गए, फेक अकाउंट्स बनाए गए, उनके ज़रिए पैसे निकाले गए, लेकिन कार्रवाई कोई नहीं हो पा रही। उस फैसले के बाद वो एफआईए के पास चला गया मामला और अब एफआईए उस पर तहकीकात करे और वो कब तक चलेंगी तहकीकात, कितने अरसे तक चलेंगी, किसी को कुछ नहीं पता है। अच्छा, उसके अलावा मलिक रियाज साहब वाला केस, वज़ीर आज़म साहब खुद और कुछ वज़रा भी, इवन कैबिनेट में डिसाइड हुआ कि ये इतना पक्का केस है कि ये तो पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी डकैती है। 50 अरब रुपए बरतानवी हुकूमत ने पकड़े, पाकिस्तान के पैसे कि जनाब ये पकड़ें, आपके इलीगल मनी हमारे पास यहाँ आई हुई है और ये हम हुकूमत पाकिस्तान को वापस कर रहे हैं। इमरान खान साहब ने वो जनाब उठाए और मलिक रियाज साहब को वापस कर दिए, उनके अकाउंट में एडजस्ट करा दिए और उसके बदले क्या फ़ायदे लिए, वो भी चीज़ें रिकॉर्ड पर आ गई हैं कि ज़मीनें, प्लॉट्स, हीरे, अंगूठियाँ, वो सारी चीज़ें रिकॉर्ड पर आ गई हैं कि 470 कनाल ज़मीन इमरान खान साहब और उनकी बेगम साहिबा के नाम पर ट्रांसफ़र हो गई, हीरे की अंगूठियों की ऑडियो लीक्स आ गई हैं, ये सारा कुछ आ गया है, लेकिन कार्रवाई कोई नहीं हो पा रही है। वो प्राइम मिनिस्टर साहब से पूछते हैं लोग कि जनाब ये इस पर क्या कार्रवाई होगी, वो कहते हैं कानून अपना रास्ता लेगा, कानून के मुताबिक चलेंगे। तो कानून तो हमारे मुल्क में, हुकूमत अगर वो सारी प्रोसिक्यूशन नहीं होगी, सारी कार्रवाई नहीं होगी, तो कानून तो हमारे मुल्क में बड़ा वाज़ेह है कि 2 या 3 जनरेशन्स के बाद जाकर कहीं इंसाफ होता है। अदालतों में केसेस के ढेर लगे हुए हैं और वो बढ़ते जा रहे हैं, उन पे कोई नहीं पूछने वाला। अच्छा, उनसे पूछे जी बंदे क्यों नहीं पकड़ते आप, या जिन पर इल्ज़ाम है, हुकूमत खुद लगा रही है ना कि ये लोग चोर हैं, इन्होंने फ्रॉड किया है, पैसा लूटा हुआ है, तो जो आला तरीन हुकूमती ओहदेदारान हैं वो बताते हैं कि यार वो बड़े ताकतवर लोग हैं, उनके हाथ बड़े लंबे हैं।
اچھا جی، کن کے ہاتھ لمبے ہیں؟ جی طارق شفیع صاحب کے ہاتھ بڑے لمبے ہیں، ہم انہیں پکڑ نہیں سکتے. وہ سینیٹر سیف اللہ نیازی جو ہیں، ہم انہیں پکڑنے کے قریب پہنچ گئے تھے اور وہ اچانک غائب ہو گئے. انہیں پتہ چل گیا کہ حکومت انہیں پکڑنے لگی ہے، وہ غائب ہو گئے ہیں، وہ پھر ہمارے ہاتھ نہیں آ رہے. حامد زمان صاحب کی ضمانت ہو گئی ہے لیکن ان کے ہاتھ بڑے لمبے ہیں تو ہم انہیں پکڑ نہیں سکتے. اچھا، اور پلاننگیں کیا ہیں کہ ان کو عارف نقوی صاحب کو ہم لے کر آئیں گے انگلینڈ سے، جنہیں امریکہ لے کے جانا چاہتا ہے. وہاں پر امریکہ میں بھی فراڈ کیے ہوئے ہیں انہوں نے، ادھر امریکہ انہیں وہاں لے کے جانا چاہ رہا ہے اور ہماری حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم انہیں پاکستان لے آئیں گے. تو وہ حکومت جو طارق شفیع صاحب کو نہیں پکڑ سکتی، جو سینیٹر سیف اللہ نیازی کو نہیں پکڑ سکتی، جو حامد زمان صاحب کو نہیں پکڑ سکتی، ان کا خیال یہ ہے کہ وہ عارف نقوی صاحب کو پکڑ لیں گے. اس میں ہونا کیا ہے؟ سمپلی عارف نقوی صاحب پاکستان آئیں گے اور وہ مزے سے پھرتے رہیں گے کیونکہ یہاں پر ایک دفعہ ان کی ضمانت ہو جائے گی اور پھر حکومت بتائے گی کہ جناب ان کے ہاتھ بڑے لمبے ہیں اس لیے ہم انہیں پکڑ نہیں سکتے. تو یہ ساری چیزوں کے پیچھے ہے کون؟ کوئی روحانی طاقتیں ہیں جو عمران خان کو بچا رہی ہیں؟ تو ایسا تو ممکن نہیں ہے، کیونکہ اگر روحانی طاقتیں انہیں بچا رہی ہوتی تو پھر ان کی حکومت ہی نہ جاتی. وہ بڑے مزے سے اپنے چل رہے تھے، انہوں نے تو ساری سیٹنگ کی ہوئی تھی کہ کس کس نام سے شروع ہونے والے، کوئی عین سے شروع ہونے والے اور کیا ہیں، اور ستاروں کی چالیں، یہ ساری چیزیں تو وہ پہلے بھی دیکھ رہے تھے. تو اس کی بیس پہ تو ان کی حکومت بھی نہیں بچی، تو اس لیے کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا. پھر لے دے کر آ جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ پہ کہ کیا اسٹیبلشمنٹ انہیں بچا رہی ہے. تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے تو بڑا کلیئر ہو گیا تھا. وہ 1 سال پہلے سے جب سے وہ اے پولیٹیکل ہوئے تب سے عمران خان صاحب کی چیزیں خراب ہونی شروع ہوئی نا، کہ ان کے جو اتحادی تھے وہ انہیں چھوڑنے لگے. اپوزیشن کو موقع ملا کہ انہوں نے سب لوگوں کو ساتھ ملایا اور عدم اعتماد لے کر آئے. اس کے بعد حکومت جانے کے بعد بڑا کلیئر انہوں نے بیٹھ کر اس میں پریس کانفرنس میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے اناؤنس کیا نا، آئی تھنک 14 اپریل کی بات ہے، جب انہوں نے کہا جی ہم اے پولیٹیکل ہے، ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. جس کی وجہ سے پھر عمران خان صاحب وہ شور مچاتے ہیں نا کہ نیوٹرل تو جانور ہوتے ہیں اور اللہ نے اجازت نہیں دی ہے نیوٹرل ہونے کی، تو نیوٹرل تو ہوا ہی نہیں جا سکتا. وہ سارا تو اس کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی بڑا کلیئر ہے کہ ان کی طرف سے ایسا کوئی سپورٹ نہیں ہے عمران خان کے لیے جس کی وجہ سے بچ رہے ہوں. تو پھر کون بچا رہا ہے انہیں؟ وہ بچا رہے ہیں ابھی تک صرف شہباز شریف. شہباز شریف کا جو انداز حکمرانی ہے، وہ جو مفاہمت کی سیاست کہہ لیں یا ہومیوپیتھک سٹائل ان کا جو حکومت کا ہے، وہ صرف عمران خان کو بچا رہا ہے کہ وہ کوئی کارروائی کرنے کو، کوئی سٹیپ لینے کو تیار ہی نہیں ہے. ان کی اپنی حکومت کے وزراء جو ہیں وہ بیان دیتے ہیں کہ ہمیں، مطلب رانا ثناء اللہ صاحب کئی مرتبہ کہہ چکے ہیں کہ اگر مجھے فری ہینڈ دیا جائے تو میں ان کو ڈیل کر سکتا ہوں، لیکن انہیں بھی اجازت نہیں مل رہی. نواز شریف بڑے کلیئر ہیں، ان کی طرف سے میسج بڑا کلیئر ہوتا ہے کہ کس طرح سے چلنا ہے، لیکن نواز شریف تو خود پاکستان نہیں آ پائے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ 7 ماہ ہو گئے ہیں حکومت بنے ہوئے، نون لیگ کی یا پی ڈی ایم کی حکومت کہہ لیں، ظاہر ہے جس میں میجر شیئر نون لیگ کا ہے، حکومت پرائم منسٹر نون لیگ کا ہے. تو لیکن نواز شریف صاحب کے کیسز کا کوئی سلوشن نکلنا یا ان کے خلاف جو مقدمے تھے جس کے بارے میں حکومت ہمیشہ کہتی رہی ہے نا، نون لیگ کہتی رہی ہے کہ جناب وہ جھوٹے تھے، بیس لیس تھے، ان کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے. تو اس پہ کوئی کارروائی کر کے، اس پہ عدالتی کارروائی جو بھی ہونی تھی اس کو مکمل کر کے اگر نواز شریف کے لیے واپسی کا راستہ ہموار کرنا تھا تو اس پر بھی ابھی تک کوئی خاص کام نہیں ہو سکا ہے اور ابھی تک نواز شریف صاحب واپس نہیں آ سکے ہیں. مریم نواز صاحبہ باہر چلی گئی ہیں. ان دونوں کا بیانیہ بڑا کلیئر ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل جو نواز شریف صاحب نے ٹویٹ کی تھی، انہوں نے تو کہا یہ جو لانگ مارچ لے کر آ رہے ہیں عمران خان صاحب، وہ چاہے 2000 بندے ہوں چاہے 20,000 بندے ہوں، ان کی کوئی بات سننے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن آج ہی حکومت نے پھر اعلان کر دیا کہ ہم ان سے مذاکرات کے لیے تیار ہیں. تو شہباز شریف صاحب جس طرح سے چل رہے ہیں اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ ان کا انداز حکمرانی جو ہے صرف وہ عمران خان کو سپورٹ کر رہا ہے اور عمران خان صاحب اس کا فائدہ اٹھا کر وہ شیر بنے ہوئے ہیں، وہ اپنا بیانیہ لے کر چل رہے ہیں. وہ جیسا بھی ہے، سچ ہے یا جھوٹ ہے، جو بھی ہے، وہ ان سب کو چور کہہ کے، ان سب کو غدار کہہ کے وہ اپنا بیانیہ لے کے چل رہے ہیں. اپنا لانگ مارچ بھی لے کر چلے ہوئے ہیں، اگرچہ وہ بڑا سلو سا چل رہا ہے، اس میں ان کو اور بہت ساری سپورٹ کی امید ہے. وہ جہاں سے امید ہے اگرچہ ملنی تو نہیں ہے، لیکن اسی چکر میں وہ اس کو ذرا سلو چلتے ہوئے، اس دوران میں وہ بیک ڈور جو ڈپلومیسی کی ان کی ضرورت تھی یا ان کے جو بھی کوششیں ہیں وہ بھی اپنی جگہ چل رہی ہیں. لیکن جو انہیں سپورٹ مل رہی ہے وہ صرف شہباز شریف کا ایک ہومیوپیتھک انداز سیاست سے مل رہی ہے. تو دیکھتے ہیں کہ اگلے چند دنوں میں کیا ہوتا ہے. کیا شہباز شریف کا یہ ہومیوپیتھک انداز سیاست ہی چلتا ہے یا عمران خان کو کامیابی ملے گی؟ شکریہ.